अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर साजिद रिंद और आप देख रहे हैं पोल्ट्री एडवाइजर टीवी। अगर आप बकरियां पालते हैं, बकरियां खुराक भी अच्छी खा रही हैं, लेकिन फिर भी उनका वजन नहीं बढ़ रहा, जिस्म कमजोर है, बाल रुखे हैं, आंखों के अंदरूनी हिस्से का रंग पीला पड़ रहा है, आप बकरी बार बार दस्त का शिकार हो रही है, तो मुमकिन है मसला सिर्फ खुराक का ना हो। आपकी बकरी के जिस्म में अंदरूनी पैरासाइट्स यानी पेट के कीड़े मौजूद हो सकते हैं। लेकिन आज की वीडियो में एक बहुत अहम बात समझी। बहुत से फार्मर्स कीड़े मार दवा यानी हर चंद हफ्तों या महीनों बाद सिर्फ अंदाजे से दे देते हैं, और यही वो गलती है जो बकरी के लिए नुकसानदेह भी हो सकती है और वक्त के साथ दवा के खिलाफ मुजाहमत यानी ड्रग रेजिस्टेंस भी पैदा कर सकती है। तो सवाल ये है, बकरियों की कब करनी चाहिए, कौन सी बकरी को की जरूरत है, दवा की मिकदार कैसे तय की जाती है, और सबसे अहम, क्या हर बकरी को एक ही दिन कर देना सही तरीका है। अगर आप वाकई बकरी फार्मिंग से फायदा उठाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें, क्योंकि आज मैं आपको का ऐसा प्रैक्टिकल तरीका समझाऊंगा जिसे आप अपने फार्म की मैनेजमेंट बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले समझें क्या है। दोस्तों, से मुराद ऐसी अद्वियात का इस्तेमाल है जो जानवर के जिस्म में मौजूद मखसूस अंदरूनी पैरासाइट्स कीड़ों को कंट्रोल करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। ये पैरासाइट्स बकरी की सेहत, वजन, खुराक से ग़िज़ाई अज्जा हासिल करने की सलाहियत और बाज़ सूरतों में खून की हालत को मुतासिर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ एक बहुत अहम बात है, हर कमज़ोर बकरी के पेट में लाजमी तौर पर कीड़े नहीं होते, इसलिए सिर्फ बकरी को कमज़ोर देखकर फौरन देना दुरुस्त तरीका नहीं। सबसे पहले मसले की वजह समझना ज़रूरी है। पॉइंट नंबर 1, बकरी में कीड़ों की मुमकिना अलामात। अब सवाल यह है कि हमें कैसे शक हो कि बकरी को अंदरूनी पैरासाइट्स का मसला हो सकता है। कुछ मुमकिना अलामात ये हो सकती है। पहली अलामत, बकरी का वजन कम होना या मतलूबा वजन ना बढ़ना। दूसरी अलामत, जिस्मानी कमजोरी। तीसरी अलामत, बालों का रूखा और बेजान नजर आना। चौथी अलामत, बार बार दस्त या पाखाने में तब्दीली। पांचवी अलामत, आंख के अंदरूनी हिस्से या मसूड़ों का गैर मामूली तौर पर पीला नजर आना, जो बाज खून चूसने वाले पैरासाइट्स में खून की कमी की तरफ इशारा कर सकता है। छठी अलामत, बाज सूरतों में जबड़े के नीचे सूजन या नरम फूला हुआ हिस्सा, जिसे बाज औकात बाटजौ कहा जाता है। लेकिन याद रखें, सिर्फ अलामात देखकर हतमी फैसला नहीं किया जा सकता, क्योंकि यही अलामात दूसरी बीमारियों या ग़िज़ाई मसाइल में भी देखी जा सकती है। पॉइंट नंबर 2, हर बकरी को बार बार ना करें। ये सबसे अहम बात है। बहुत से फार्मर्स का तरीका होता है, हर 2 महीने बाद पूरी बकरियों को दे दो, लेकिन यह हर फार्म के लिए दुरुस्त स्ट्रेटजी नहीं है, क्योंकि अगर आप बिला जरूरत बार बार एक ही दवा इस्तेमाल करें तो पैरासाइट्स में इस दवा के खिलाफ ड्रग रेजिस्टेंस पैदा हो सकती है, यानी एक वक्त के बाद वो दवा पहले की तरह मुअस्सिर नहीं रहेगी। इसलिए का फैसला फार्म के हालात, पैरासाइट्स के खतरे, जानवर की अलामात और जरूरत पड़ने पर टेस्ट या वेटरनरी मशवरे की बुनियाद पर होना चाहिए। पॉइंट नंबर 3, फीकल टेस्ट क्यों अहम है। दोस्तों, अगर आप अपने फार्म की को ज्यादा साइंसी तरीके से मैनेज करना चाहते हैं तो फीकल एग्जामिनेशन बहुत मददगार हो सकता है। इसमें बकरी के पाखाने का नमूना लेबोरेटरी में चेक किया जाता है ताकि पैरासाइट्स या उनके अंडों की मौजूदगी का अंदाजा लगाया जा सके। इससे आपको ये समझने में मदद मिल सकती है कि क्या वाकई की जरूरत है, और अगर इलाज के बाद दोबारा टेस्ट किया जाए तो यह भी देखा जा सकता है कि इलाज मुअस्सिर रहा या नहीं। हर फार्म पर हर बार टेस्ट मुमकिन नहीं होता, लेकिन जहां मसला बार बार आ रहा हो वहां यह तरीका बहुत फायदेमंद हो सकता है। पॉइंट नंबर 4, दवा की मिकदार अंदाजे से ना दें। यह वो गलती है जो बहुत से फार्मर्स करते हैं। एक बकरी को दवा देते वक्त वो कहते हैं, इतनी सी दवा दे दो, काफी है। लेकिन दवा की मिकदार आमतौर पर जानवर के वजन और इस्तेमाल होने वाली दवा की कॉन्सेंट्रेशन के मुताबिक तय होती है, इसलिए सिर्फ चम्मच या अंदाजे से दवा ना दें। सबसे पहले बकरी का वजन मालूम करें या मुनासिब तरीके से इसका अंदाजा लगाएं। फिर दवा के लेबल पर दी गई हिदायत देखें या क्वालिफाइड वेटरनरियन से डोज कंफर्म करें, क्योंकि मुख्तलिफ की कॉन्सेंट्रेशन मुख्तलिफ हो सकती है। एक दवा की मिकदार को दूसरी दवा पर अप्लाई नहीं किया जा सकता। पॉइंट नंबर 5, इंसानों की दवा अपनी मर्जी से ना दें। दोस्तों,
ایک خطرناک غلطی یہ بھی ہے کہ کچھ لوگ انسانوں کے لیے استعمال ہونے والی دوا بکری کو اپنی مرضی سے دے دیتے ہیں۔ ایسا نہ کریں۔ جانوروں میں دوا کا استعمال سیسیز، وزن، بیماری اور دوا کی فارمولیشن کے مطابق ہونا چاہیے، اور خاص طور پر دودھ دینے والی گوشت کے لیے پالے جانے والے جانوروں میں ودڈرال پیریڈ کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ ودڈرال پیریڈ سے مراد وہ مدت ہے جس دوران دوا استعمال کرنے کے بعد جانور کا دودھ گوشت انسانی استعمال کے لیے محفوظ سمجھنے سے پہلے انتظار کرنا ضروری ہوتا ہے۔ یہ مدت دوا کے مطابق مختلف ہو سکتی ہے، اس لیے دوا کے لیبل اور ویٹرینیرین کی ہدایات ضرور فالو کریں۔ پوائنٹ نمبر 6، تمام بکریوں کا رسک ایک جیسا نہیں۔ یہ بھی بہت اہم بات ہے۔ فارم کی ہر بکری کو پیراسائٹس کا ایک جیسا خطرہ نہیں ہوتا۔ مثلاً چھوٹے بچے، کمزور جانور، حاملہ دودھ دینے والی بکریاں، زیادہ متاثرہ چراگاہوں میں رہنے والے جانور کچھ حالات میں زیادہ رسک پر ہو سکتے ہیں۔ اس لیے بہتر مینجمنٹ یہ ہے کہ آپ پورے ریوڑ کو ایک ہی طریقے سے ٹریٹ کرنے کے بجائے رسک اور ضرورت کو دیکھیں۔ پوائنٹ نمبر 7، صرف کافی نہیں۔ اب ایک بہت اہم حقیقت، اگر آپ صرف دوا دے دیں اور فارم کی مینجمنٹ خراب رہے تو مسئلہ دوبارہ آ سکتا ہے۔ مثلاً اگر چراگاہ رہائش گاہ میں پیراسائٹس کا کنٹمنیشن زیادہ ہے تو بکری دوبارہ متاثر ہو سکتی ہے۔ اس لیے ساتھ ساتھ صاف رہائش، مناسب صفائی، چراگاہ کی مینجمنٹ اور جانوروں کی صحت کی مانیٹرنگ بھی ضروری ہے۔ جہاں ممکن ہو بہت زیادہ گیلی اور آلودہ جگہوں سے جانوروں کو بچائیں۔ پوائنٹ نمبر 8، فارم کی صفائی۔ بکریوں کی رہائش گاہ خشک اور صاف رکھنے کی کوشش کریں۔ پانی کے برتن صاف رکھیں۔ خوراک کو گندگی اور گوبر سے بچائیں۔ اگر بکریوں کو چراگاہ میں لے جاتے ہیں تو وہاں کی مینجمنٹ بھی دیکھیں، کیونکہ صرف کرنے سے پیراسائٹس کے انوائرنمنٹل رسک ختم نہیں ہوتے، دوا کے ساتھ مینجمنٹ بھی ضروری ہے۔ پوائنٹ نمبر 9، دوا بدلتے رہنا بھی حل نہیں۔ کچھ فارمرز کہتے ہیں پچھلی دوا کام نہیں کر رہی، اب دوسری دوا دے دیتے ہیں، لیکن بغیر تشخیص کے بار بار دوا تبدیل کرنا بھی صحیح اسٹریٹجی نہیں۔ اگر مؤثر نہیں ہو رہا تو اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں۔ ڈرگ ریزسٹنس، غلط ڈوز، دوا کا غلط استعمال، دوبارہ انفیکشن، مسئلہ پیراسائٹس کے بجائے کوئی اور بیماری۔ اس لیے مسلسل مسئلہ ہو تو ویٹرینیرین سے مشورہ کریں۔ پوائنٹ نمبر 10، کے بعد بھی بکری کمزور رہے تو فرض کریں اپنے مناسب طریقے سے کر دی، لیکن پھر بھی بکری کمزور ہے، وزن نہیں بڑھا رہی، خوراک کم کھا رہی ہے یا بار بار بیمار ہو رہی ہے، تو فوراً یہ نہ سوچیں کہ مزید دے دو، بلکہ دوسری وجوہات بھی دیکھیں۔ مثلاً خوراک میں غذائی کمی، معدے آنتوں کا مسئلہ، خون کی کمی، انفیکشن، دانتوں کا مسئلہ، جگر دوسری صحت کی خرابی۔ ایسی صورت میں مکمل ویٹرنری ایگزامینیشن زیادہ مناسب ہے۔ سب سے اہم فارمولا۔ تو دوستو، اگر آپ مجھے کہیں کہ حوالے سے پوری ویڈیو کا خلاصہ صرف ایک فارمولا میں بتائیں تو میں کہوں گا علامات دیکھیں، خطرہ سمجھیں، ضرورت ہو تو ٹیسٹ کریں، مناسب دوا منتخب کریں، وزن کے مطابق ڈوز دیں، دوبارہ انفیکشن سے بچاؤ کریں۔ یہ طریقہ صرف بار بار دوا دینے سے کہیں بہتر ہے۔ پریکٹیکل چیک لسٹ۔ اب ویڈیو کے آخر میں ایک آسان چیک لسٹ نوٹ کر لیں۔ اگر آپ بکریوں کی کرنے جا رہے ہیں تو نمبر 1، پہلے بکری کی صحت اور علامات دیکھیں۔ نمبر 2، اگر ممکن ہو تو فیکل ٹیسٹ کروائیں۔ نمبر 3، بکری کا وزن معلوم کریں۔ نمبر 4، استعمال ہونے والی دوا کی کانسنٹریشن اور لیبل انسٹرکشنز چیک کریں۔ نمبر 5، ڈوز ویٹرینیرین دوا کے لیبل کے مطابق طے کریں۔ نمبر 6، صرف اندازے سے ڈوز نہ دیں۔ نمبر 7، ہر بار بلا ضرورت پوری فلاک کو نہ دیں۔ نمبر 8، دوا کے بعد ودڈرال پیریڈ پر عمل کریں۔ نمبر 9، فارم کی صفائی اور مینجمنٹ بہتر رکھیں۔ نمبر 10، اگر مسئلہ برقرار رہے تو مزید دوا دینے کے بجائے ویٹرینیرین سے معائنہ کروائیں۔ ایک آخری اور بہت ضروری بات دوستو، ایک عام مینجمنٹ پریکٹس ہے، لیکن اسے ہر چند ہفتوں بعد لازمی دوا سمجھنا درست نہیں۔ صحیح طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے علاقے کے پیراسائٹس کے خطرے، جانور کی صحت، فارم کے حالات اور ویٹرنری گائیڈنس کے مطابق پروگرام بنائیں۔ اور اگر بکری بہت کمزور ہے، شدید خون کی کمی کا شک ہے، مسلسل دست ہے، سانس میں مسئلہ ہے
अचानक बहुत ज्यादा जानवर बीमार हो रहे हैं तो फौरन वेटरनरी डॉक्टर से राब्ता करें। जबरदस्त आउट्रो। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हमने सीखा कि बकरियों की सिर्फ दवा पिलाने का नाम नहीं, सही का मतलब है सही वक्त, सही दवा, सही डोज और सही मैनेजमेंट। अगर आप भी बकरियां पालते हैं तो आज ही अपने फार्म की मैनेजमेंट का जायजा लें। और अगर आपको आज की वीडियो से कोई मुफीद मालूमात मिली है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। इस वीडियो को अपने इन दोस्तों और फार्मर्स के साथ शेयर करें जो बकरियां पालते हैं, ताकि वो भी के दौरान होने वाली आम गलतियों से बच सकें। और अगर आप पोल्ट्री फार्मिंग, गोट फार्मिंग, कैटल फार्मिंग, रैबिट फार्मिंग और फिश फार्मिंग के बारे में ऐसी ही प्रैक्टिकल और एजुकेशनल मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो पोल्ट्री एडवाइजर टीवी को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं हूं डॉक्टर साजिद रिंद और आप देख रहे थे पोल्ट्री एडवाइजर टीवी। मिलते हैं अगली मालूमाती वीडियो में एक नए और अहम मौजू के साथ। अल्लाह हाफिज।